तो पंजाबी में कहते हैं ना कि दुर फिटे मुंह तेरा हैकर, तू सानू केड़े कम्मे लाता ते आप तू केड़े कम्मे लग गया। तो शायद ये वाला कुछ इस तरह का वो तारक मतीन साहब हैशटैग के लिए वो शायद जेंटलमैन दिस इज द रेड लाइन। अगर आपने ये अबूर की तो बहुत कुछ सामने आएगा, और अगर वो सब कुछ सामने आ जाता है तो फिर बहुत समझदार इंसान है कि क्योंकि उसे पता था कि जिस तरह का बयानिया और जिस तरह से आपने लोगों के जहनों के ऊपर उनके कंट्रोल हासिल किया हुआ है, पहले आपको उसी हैकर्स की ऑडियोज़ का यकीन दिलाने के लिए एक ऐसी पार्टीज़ की ऑडियोज़ सामने लाई गई ताकि आपको बहुत खुशियाँ हों और यकीन आ जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद शाहिद मिर्ज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि हमने कल रात ही ये खबर ब्रेक कर दी थी कि कोई भी ऐसी खबर नहीं आ रही है, कोई भी ऐसी लीक्स नहीं आ रही हैं जिनका ताल्लुक हमारे किसी भी बावकार इदारे से हो, क्योंकि जाहिर सी बात है ऐसा कुछ था ही नहीं, तो फिर कैसे आ सकता था। और ये सिर्फ और सिर्फ उसी गुमराही और उसी इंतशार की एक कड़ी थी जिसके बारे में कुछ एक मखसूस टोले को हमेशा इंतशार का उनको आदी बनाया गया, इंतशार फैलाने के लिए उनको इस्तेमाल किया जाता है और हमेशा उनके कानों तक वही आवाज पहुंचाई जाती है जो उनको अच्छी लगने की एक आदत डाल दी गई है। यकीनन उसमें कुछ ऐसे इंसाफी लोग मौजूद हैं जो कि अपने महज डॉलर्स कमाने के लिए अपने ज़मीरों का सौदा कर चुके हैं, अपने तमाम तर अपने सहाफती किरदार का सौदा कर चुके हैं, और वो तमाम लोग जिनको शायद अब सिर्फ उन्हीं चंद लोगों के अलावा और कोई नहीं सुनता है, क्योंकि उसकी एक वजह है। उसकी वजह यह है कि आप एक हद तक तो कोई भी अगर कोई फेम है या कोई बदनामी है, कोई झूठ है, कोई ऐसी तोहमत है जो आप किसी के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं, तो वो ज्यादा देर तक नहीं टिक सकती है। बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से हमने पहले कहा था कि ये जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया जा रहा है इमरान खान साहब वाला, ये कामयाब नहीं होगा, और वही हुआ। अब सवाल यहां पे ये पैदा होता है कि अगर ये लोग अगर इसी तरह से इस बात को लेकर आगे बढ़ते रहे तो उससे फिर क्या नुकसानात होंगे। लेकिन उससे पहले जो हमने पेशन गोई की थी जरा वो चेक कर लें। कल रात की सामना करना पड़ेगा, और ये बात आप चाहे माने चाहे ना माने, तनकीद का और तारीफ का दोनों का इख्तियार आपके पास है, आप बेहतरीन फैसला कर सकते हैं। अब आ जाते हैं जी कि हमने 2-3 दिन किस किस्म की इन्वेस्टिगेशन में लगाए और किस तरह की मालूमात में लगाए, और हम कहां कहां गए और हमने क्या इंफॉर्मेशंस जो हैं वो इकट्ठी की ताकि हम आप लोगों को बता सकें। तो मैं आपको एक बात बता दूं जी कि आज जो है वो तकरीबन बहुत सारे लोग जो हैं वो हैशटैग, मैं आपको अभी से ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूं, आप इस बात को समझ लीजिएगा कि ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। तो ये आप अपनी उम्मीदों के ऊपर पानी फेरता हुआ देख लीजिए, या आप अपने ख्वाबों को चिकना चूर होता हुआ देख लीजिए, या फिर कल को आप जब एक नया हैशटैग बनाएंगे कि वो जो पंजाबी में कहते हैं ना कि दुर फिटे मुंह तेरा हैकर, तू सानू केड़े कम्मे लाता ते आप तू केड़े कम्मे लग गया। तो शायद ये वाला कुछ इस तरह का वो तारक मतीन साहब हैशटैग के लिए वो शायद हमारी कोशिश होती है कि हम हमेशा मुस्तनद और ऑथेंटिक खबर देने की कोशिश करें, और यही हमारी सहाफ़त की रिक्वायरमेंट्स हैं, और हमारी यही कोशिश होती है कि तमाम तर ख्वाहिशात को बालाए ताक रखते हुए, तमाम तर ख्वाहिशात को एक साइड पर रखते हुए कोशिश ये की जाए कि एक अच्छी सहाफ़त की जाए, क्योंकि सहाफ़त की ज़ाहिरी सी बात है उसकी रिक्वायरमेंट ही यही है कि आप हमेशा बिल्कुल भी गैर जानिबदार होकर बात का मौक़िफ़ को पेश करें। और हमने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ये खबर कल रात ही रिपोर्ट कर दी थी कि हमारे मुल्क के बावकार इदारों के खिलाफ कोई ऐसी चीज़ नहीं है, जिसकी आस में तमाम रात सोशल मीडिया यही इसी बात के ऊपर गर्दिश करता रहा। किसी ने कहा कि हैकर खुदा के लिए उठ जाओ, लैपटॉप को कपड़ा मारो और हमें वो न्यूज़ दे दो। किसी ने कहा हैकर्स मिठाइयाँ हमसे ले लेना। यानी कि
हैरत और अफसोस की बात कि जो काम हमारा दुश्मन इतने सालों से नहीं कर सका, वो काम एक सियासी पार्टी ने इस मुल्क में वो कर दिया, और तम कुछ नौजवानों की हद तक। और यकीनन इसको हम पूरे पाकिस्तान से मुंसलिक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके झूठ और आपकी फैलाई हुई इस तमाम तर सोशल मीडिया के ऊपर एक अजीबो गरीब किस्म की मुहिम का शिकार जो लोग हो चुके सो हो चुके। अब वालिदैन को इतना शऊर और अक्ल आना शुरू हो चुका है कि उन्होंने अपने बच्चों के ऊपर अब तवज्जो देनी शुरू कर दी है। और ये बात हमने बिल्कुल उसी तरह से बारहा कही थी कि खुदा के लिए अपने बच्चों के ऊपर तवज्जो दीजिए, अपने बच्चों के ऊपर कड़ी नज़र रखिए, क्योंकि ये जो गुमराही इस वक्त आपके बच्चों के जहनों में फैलाई जा रही है, ये जो बदतहजीबी उनको सिखाई जा रही है, ये जो उनके अंदर एक बदतमीज़ी का अंसर उनके अंदर क्रिएट किया जा रहा है, ये मार कुटाई, ये एक दूसरे के ऊपर आवाज़ें कसना, ये हमारे मुल्क की मैं समझता हूँ कि रिवायात में शामिल नहीं है। और यही वजह है कि अब शायद वो चीज़ें नहीं हैं। इसलिए अब आ जाते हैं ज़रा उस बात की तरफ कि इंतहाई अफसोस होता है देखकर कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है उसके मुताबिक हमें समझ में नहीं आता है। गो के हम इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं, और ये जो पॉलिटिक्स इस वक्त हो रही है, ये पॉलिटिक्स को क्रिएट भी इमरान खान साहब ने किया है। अगर उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ चुकी थी, और अगर वो साइड पे होकर उसको इस तरह एक्सेप्ट कर लेते कि ये एक जमहूरी कदम था, मैं भी इसी तरह जमहूरी कदम से आगे आ सकता हूं जिस तरह से वो 2018 के जमहूरी कदम में आए थे। लेकिन उसी तरह का जमहूरी कदम अगर वो ढूंढना चाहते थे तो वो तो अभी उनको नहीं मिलेगा। और ये बात मैं आपको बिल्कुल बावसूख तरीके से बता सकता हूं कि इमरान खान साहब जो इस वक्त ये समझ रहे हैं कि वो शायद जो इतने बड़े जलसे कर रहे हैं, तो वो इतनी हमारी मुल्क की एजेंसियां जिनका शुमार पूरी दुनिया की टॉप एजेंसीज में होता है, वो इतने बच्चे नहीं हैं। अगर आप ये समझते हैं कि अगर आप उनको ये जुलूस जो जलसे जो आप करते हैं ये सिर्फ यही ज़ाहिर करेंगे कि उसी शहर का अवाम का क्राउड है, तो वो आपसे मैं समझता हूं कि कितना आगे हैं। आइडिया हो गया होगा आपको इमरान खान साहब, और अगर आपको नहीं हुआ है तो शायद अभी जिस तरह से आपको पैगाम पहुंचा दिया गया है कि जनवरी में इस्लामाबाद के एक घर के अंदर जो वीडियो बनी थी, अगर वो आपने रेड क्रॉस लाइन जो अबूर की, ये रिपोर्ट कर रहे हैं हम एजाज सईद की उस रिपोर्ट के ऊपर जो उन्होंने बताया, बड़े ऑथेंटिक तरीके से उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि ये और इसकी तस्दीक भी कर चुके हैं कुछ सहाफ़ी कि हमने खुद वो वीडियोस देखी हैं, लेकिन वो समझते हैं कि उनको पब्लिक नहीं होना चाहिए। और हम भी यही कहते हैं, बिल्कुल हम इसको बिल्कुल ये बात कहेंगे कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, पर्दा रखना चाहिए। अगर किसी इंसान से किसी ऐसी कंडीशन में कि वो अपने होशो हवास में नहीं है, या एक इंसान से जब उसको पता नहीं चलता, इंसान खता का पुतला है, गलतियां हो जाती हैं, हर इंसान से होती हैं, अगर उनसे भी हो गई, गो के वो अलग बात है कि वो समझते हैं कि उनको किसी खास मकसद के लिए दुनिया में भेजा गया। एक अगर उनको अलग बात है कि उनको अगर पैगंबरों की तादाद बताने में कोई फ़र्क महसूस हुआ हो तो स्लिप ऑफ टंग भी तो हो सकता है कि जब वो किसी हदीस का मफहूम बयान कर रहे हो तो हो सकता है कुछ अल्फाजों का चुनाव आगे पीछे हो जाए। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो उनका मकसद कुछ गलत होगा। हो सकता है कि जब वो कोई आयत करीमा पढ़ के कुछ बताना चाह रहे हों तो कोई लफ्ज़ उसमें ऐसे ऐड हो गए हों जिससे किसी की दिल आज़ारी हो, लेकिन हो सकता है स्लिप ऑफ टंग हो सकता है कि जब इमरान खान साहब रियासत मदीना के बारे में उसकी डेफिनेशन बताते बताते जब वो हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की मिसालें देते देते उन्होंने ये कह दिया कि इसी तरह से औरतें अब घरों में जाती हैं, तो वो पहले से ही कब कहाँ पे मुसलमान होने की बातें थी, कहाँ से सियासत, तो वो ये भी स्लिप ऑफ टंग हो सकता है। इमरान खान साहब से भी गलतियां हो जाती हैं, हर इंसान से होती हैं, हमसे भी होती हैं, लेकिन इमरान खान साहब को वो गलती बावर करा दी गई हुई है कि जिसमें उनको बता दिया गया है कि नाउ जेंटलमैन दिस इज द रेड लाइन। अगर आपने ये अबूर की तो बहुत कुछ सामने आएगा, और अगर वो सब कुछ सामने आ जाता है तो फिर अगर उसको भी तारक मतीन साहब और हमारे प्यारे बहुत ही प्यारे वो जो कहते हैं कि अब अवाम फैसला करेगी, आज भी कह रहे थे हुकूमत के ऊपर सींग निकल आए हैं,
آڈیو انہوں نے جاری کر دی ہے، ایک ایسی آڈیو جاری کر دی ہے، حکومت بکلاہٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ یار خدا کے لیے عمران ریاض کب سمجھو گے اپنے ضمیر کو؟ تھوڑا سا گردن کو یوں جھکا کے اپنے دل سے ہی پوچھ لو کہ تم جو کر رہے ہو وہ کتنا غلط کر رہے ہو۔ تم اپنے فوج کے اداروں کے خلاف ہم بچے نہیں ہیں۔ جب بھی تم اپنے ویلاگ میں جو باتیں کر جاتے ہو، جس طرح تم ہمارے اداروں کے خلاف بولتے ہو، یقیناً ہم لوگ یا وہ سننے والے بھی جو ہیں وہ بھی اب اتنے بچے نہیں ہیں۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ وہ تمام لوگ اور وہ تمام چورن بیچنے والے لوگ جو اب آ کر انالیسس کرتے ہیں، وہ لوگ ان سب کو حساب دینا ہوگا اس ملک کی یوتھ کو بگاڑنے میں۔ آپ نے جس طرح سے جھوٹ کو ڈیفینڈ کرنے کی آپ نے مہارتیں دکھانے کی کوشش کی گئی ہے، اور آپ کو جواب دینا ہوگا کہ آپ نے اس قوم کے بچوں کو سچ بتانے کی بجائے ان کو جھوٹ کو ڈیفینڈ کرنا سکھایا ہے۔ ہم کس کی بارے میں بات کر رہے ہیں؟ اگر آپ مجھے کہتے ہیں کہ نون لیگ نے کرپشن، میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں کی، تو میں غلط بات کر رہا ہوں۔ نون لیگ نے کرپشن کی ہے، ڈیفینیٹلی کی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ثابت کون کرے گا؟ کیا آپ کر سکتے ہیں؟ تو آپ کیجئے، کیوں نہیں کرتے آپ لوگ؟ ہمیں بھی موقع ملے کہ ہم ان کو کرٹیسائز کریں گا، یہ انالیسس تو ہو سکتا ہے، ہم یہ بات کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ کا یہ کہنا کہ سائفر کے بارے میں عمران خان نے جو شور ڈالا تھا وہ حقیقت ہو گیا ہے جی۔ لے جی، اب تو بات کھل کے سامنے آ گئی کہ سائفر بالکل اوریجنل بات تھی۔ خدا کے لیے بھائی، عوام اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو آپ کے فالورز ہیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو آپ لوگوں کو سننے والے ہیں یا جو جلسے میں آنے والے لوگ ہیں، یا تو پھر ان کو سمجھ نہیں ہے، تو یا پھر آپ نے ان کو اتنا بیوقوف سمجھ لیا ہے کہ ان کو شاید اب آپ اگر یہ کہانی سنانے کی کوشش کریں گے کہ سائفر کی کہانی سچ ثابت ہو گئی ہے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ سائفر تو آتے ہیں، وہ تو روز آتے ہیں۔ ارے بھائی، ان کو یہ تو بتاؤ کہ اصل کہانی سائفر نہیں ہے، اصل کہانی اس کے اندر جو عام لکھی ہوئی تحریر تھی اس کو بگاڑ کر اس کی آڑ میں ملک کے ساتھ، عوام کے ساتھ، اداروں کے ساتھ، معیشت کے خلاف اور معیشت کے ساتھ آپ نے کھیلا۔ آپ نے سیلاب زدگان کی زندگیوں کو داؤ پہ لگایا، آپ نے IMF کے پروگرام کو کینسل کرنے کی کوشش کی، آپ نے اسی سائفر کا نام لے کر اس ایسی عوام کو جس کو آپ نے کہا کہ سکرپٹ میں اور لیٹر میں ان کو کوئی فرق نہیں پتا، اور انتہائی جاہل قسم کا انسان تھا جو آج بیٹھ کر کہہ رہا تھا کہ سکرپٹ میں اور لیٹر میں یقیناً کوئی فرق نہیں ہوتا ہے، تو پھر عمران خان صاحب کو کہہ دینا تھا نا کہ سکرپٹ اور لیٹر کا فرق نہ بتاتے، نہ بات کرتے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اگر اسی طرح سے یہ ساری چیزیں ہونی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر آپ کو کسی ایک کو نہیں روکنا ہوگا، آپ کو پھر ان تمام جو اس طرح کے انتشار پھیلانے کی اور ابھی تک جس طرح سے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کو ان تمام لوگوں کو روکنا ہوگا۔ گو کہ اس بات کے بارے میں انتہائی افسوس بھی ہے کہ ہم ظاہری سی بات ہے بحیثیت صحافی سپورٹ کرتے ہیں، ہم ہر ایک اس عمل کو آزادی اظہار رائے کے اوپر یقین رکھتے ہیں، لیکن اپنے ملک کے اداروں کے خلاف بولنا وہ انتہائی غلط بات۔ اب ہم آپ کو اس میں یہ بھی بات ایک بتاتے چلے جائیں کہ حیرت کی بات ہے کہ جس طرح سے اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کا بیانیہ سچ ہو گیا، اور ہر وہ ذی شعور انسان، ہر وہ باشعور انسان جو یہ سمجھتا ہے کہ آپ کے سامنے ایک چیز پڑی ہے اور آپ کے سامنے جب سب کچھ رکھ دیا جاتا ہے تو اس کے بعد جو آپ جس طرح سے اگر اس کو ماننے سے انکار کر دیتے، یقیناً ان کے ضمیر نہیں مانتے ہیں، لیکن کیا کریں، اب وہ خواب بڑے بڑے دیکھ چکے تھے، وہ اقتدار کے نشے دیکھ چکے تھے، اب وہ اقتدار کے نشے اسی طرح سے لینا چاہتے تھے جس طرح سے 2018 میں ان کو دیے گئے، اب وہ نظر نہیں آ رہے ہیں۔ بظاہر بادی النظر میں صادق اور امین کہلائے جانے والا شخص اب شاید صادق اور امین ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں اب یہ کہا جانا کہ آڈیو لیک شہباز شریف نے کی تو اچھا کر دیا، ارے یہ تو بہت ہی اچھا ہو گیا، تو بھائی اگر یہ اچھا ہے
تو شور کس بات کا، پھر مزید اچھائیوں کا انتظار کیجئے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعی سب کچھ صحیح ہے تو پھر آپ یقین کیجئے کہ پھر آپ سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہے، کیونکہ جس طرح سے پہلے نون لیگ کی ایک آڈیو آئی، ہیکر بھی لگتا ہے بہت سمجھدار انسان ہے کہ کیونکہ اسے پتا تھا کہ جس طرح کا بیانیہ اور جس طرح سے آپ نے لوگوں کے ذہنوں کے اوپر ان کے کنٹرول حاصل کیا ہوا ہے، پہلے آپ کو اسی ہیکرز کی آڈیوز کا یقین دلانے کے لیے ایک ایسی پارٹیز کی آڈیوز سامنے لائی گئیں تاکہ آپ کو بہت خوشیاں ہوں اور یقین آ جائے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مریم نواز نے اس آڈیو میں یقیناً یہی کہا کہ یہ جو صحت کارڈ ہے اس کو آن کرنا چاہیے، اس کو عمران خان سے ہٹا کر مسلم لیگ نون کے نام سے جاری کرنا، مطلب مسلم لیگ نون کا کریڈٹ ہے تو مسلم لیگ نون کو آن کرنا چاہیے۔ لیکن خیر اس بات کو اب ان کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہے، تو پہلے آپ کو آڈیوز کے اتھینٹک ہونے کا آپ نے لوگوں کو سرٹیفکیٹ بانٹا اور اس کے بعد پھر وہی ہوا جو ہم سب کو اندازہ تھا کہ یہی سب کچھ ہوگا، کیونکہ بظاہر بادی النظر میں صادق اور امین کہلائے جانے والے ہماری اس ملک کی ایک مخصوص قسم کی سیاسی جماعت کے سربراہ، کیا وہ مستقبل میں دوبارہ صادق اور امین رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں؟ اس تمام تر حقیقت کو دیکھنے کے لیے اور مزید آگے کیا سے کیا نکلتا ہے، افسوس تو ہے اس بات کا کہ یہ سب نہیں ہونا چاہیے۔ ہم اس وقت جہاں پہ کھڑے ہیں، اس وقت ہمیں صرف اور صرف اس ملک کی ترقی کے بارے میں سوچنا چاہیے، لیکن افسوس، بہت ہی افسوس، عمران خان صاحب نے اس ملک میں ایک ایسی سیاست کو فروغ دے دیا کہ جس میں اب حالات اور باتیں یہاں تک ہو گئیں کہ اب تو نہ تو بیڈ رومز محفوظ ہیں، نہ وزیر اعظم آفیسز محفوظ ہیں، نہ کسی کی ذاتی میٹنگز محفوظ ہیں، اور نہ ہی کوئی کسی سے اب بات کرنے کو ترجیح دے رہا ہے۔ بلکہ ہمارے ایک بہت ہی اچھے دوست ہیں، وہ ہمیں اکثر اب کہتے ہیں کہ بھائی خدا کے لیے اب تو ویڈیو کال کر لیا کریں اور اشاروں میں بات کیا کریں، اب تو شاید بات کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے۔ تو میں اب آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اتنا کچھ شاید ایک ایکسپیکٹڈ ہے، ایک جس طرح سے ہوا چل رہی ہے ان تمام تر باتوں سے، اور مسلم لیگ نون کی اب جو آئندہ کی پالیسی، لائحہ عمل اور کس طرح سے کروٹ بدلی حالات نے، اور ویڈیو کس نے بنائی تھی، ویڈیو بنانے والا کون تھا، اور ویڈیو کون سی ویڈیو کے بارے میں مریم نواز صاحبہ نے بات کی اور کتنی گھٹیا حرکت کرنے کی کوشش کی۔ ایک شخص جس کو شاید اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھا جنوری میں، اس کی ویڈیو کو کمپیئر کرنے جانا ایک ایسے کے ساتھ جس کو آپ نے قید کیا ہوا ہے، آپ نے اس کے اوپر جھوٹے مقدمات جس کو عدالت نے اٹھا کے باہر پھینک دیا، یہ ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے اور اس کو ہم لوگ کنڈیمڈ کرتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ جو لیکس کا سلسلہ شروع ہوا ہے یہ ختم ہو جانا چاہیے اور یہ رک جانا چاہیے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سیاستدان بھی تو کہیں پہ بریک لگائیں۔